वेलकम अगेन गुड मॉर्निंग विद वीनस में सभी एक बार फिर हाजिर हैं. बात करूंगी अपने मॉर्निंग शो में डिफरेंट सेगमेंट्स अवेयरनेस के लिए मैं आपके साथ इंट्रैक्शन में करती हूँ ऑफ कोर्स, और कोशिश करती हूँ कि हमारी यूथ को और डिफरेंट लोगों को अच्छी बात डिलीवर हो. और आज भी एक सेगमेंट बड़ा अच्छा अर्श ने क्रिएट किया है कि कैसे हमारे जनरेशन तालीम के लिए बाहर मुल्क जो है वो ट्रैवल करें, वहाँ जाएं, कैसे तालीम हासिल कर सकते हैं, या वो लोग जो अपने स्किल्स को प्रमोट करना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं, वो आउट ऑफ कंट्री कैसे मूव कर सकते हैं, या वो फैमिलीज पूरी फैमिलीज एजुकेशन के लिए अपनी फैमिली को आगे लेके जाना चाहेंगी. इसमें कोई बुरी बात नहीं है. बहुत पहले हम एक लफ्ज़ सुनते थे कि भाई अगर कुछ या अल्फाज हमारे कानों में ये बात होती थी कि इल्म हासिल तालीम हासिल करने के लिए अगर आपको चीन भी जाना पड़े तो आप जाएं. और एक और चीज़, जब आपकी तब्दीली नहीं आती तो कहते हैं हिजरत कर लेनी चाहिए. ये तमाम चीज़ें सिर्फ लफ्ज़ों में नहीं भी प्रैक्टिकल में हमारी ज़िंदगी को तब्दील कर देती हैं. और इसीलिए आज मैंने, जिस तरह मैं अक्सर मसले मसाइल के लिए एक स्पेशल वकीलों को बुलवाती हूँ, लॉ के बारे में बताती हूँ, आपके ह्यूमन राइट्स क्या हैं, हमारे राइट्स क्या हैं, इसी तरह मेरा दिल किया कि मैं अपने डायरेक्टर से कहूँ अर्श से प्लीज़ ज़रा क्रिएट करें ऐसे सेगमेंट्स जिसमें पाकिस्तान से बाहर जो लोग तालीम हासिल करने के लिए जाना चाहते हैं या अपने स्किल्स को आगे बढ़ाने के लिए कैसे मूव कर सकते हैं, वो तमाम आज गुफ्तगू यहाँ होगी. क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन मेरे जहन में भी है और शायद आपके जहन में भी. PTCL नंबर मेंशन हो रहा है, देन आप हमें कॉल करके भी क्वेश्चन कर सकते हैं. तो मेरे साथ यहाँ पर कौन तशरीफ रखते हैं, मैं उनके दिल की गहराइयों से शुक्रिया करती हूँ. ही इज़ बिलोंग टू कैनेडा बाय बॉर्न कैनेडा, और ये है इमिग्रेशन कैनेडियन कंसल्टेंट हैं, और ये बताएंगे हमें कि हम यहाँ से कनाडा कैसे मूव कर सकते हैं या किसी और कंट्री में भी क्या रिक्वायरमेंट है. तो इबाद भट्टी यहाँ तशरीफ रखते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम सभी. सर कैसे हैं आप? ठीक है. मैं आपका बहुत शुक्रिया करती हूँ, आपने हमारे मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद वीनस को ज्वाइन किया. थैंक यू सो मच. अच्छा जी, सवाल तो मैं करूँगी, ऑफ कोर्स आप भी करेंगे, लेकिन हमारे साथ एक एजुकेशनल टीचर जो है वो यहाँ तशरीफ रखती हैं, तो मैं शहनज़े टीचर को वेलकम करती हूँ. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप? ठीक है. थोड़ा मुझे लगता है मैंने नाम आपका गलत है. मेरा नाम शहज़ना है. शहज़ना, मैं यार शहज़ना कह दिया, लेकिन मैंने कहा चलो क्लियर कर दूं. कैसी हैं आप? वेलकम करती हूँ. अच्छा, शहज़ना के पास भी बहुत सारे सवाल आते हैं. हाँ, हाँ, तो बच्चों के से रिलेटेड काफी सवाल आते हैं. तो बात की आपने क्लास लेनी है. अच्छा, नहीं, क्वेश्चन करने का मकसद है ये एक तालीम से वाबस्ता है और ये एक यूथ को उनके बिहाइंड रिप्रेजेंट कर रही हैं, तो ये अच्छी बात है. मुझे बहुत अच्छा लगेगा, हम दोनों मिलके आज इबाद से बहुत सारे सवाल करेंगे. अच्छा इबाद, सबसे पहले मेरा ये क्वेश्चन है सिंपल सा. हर पर्सन की चाह होती है कि वो तालीम हासिल करने के लिए, आला तालीम के लिए बाहर मुल्क जाए, और ये प्रूव हमारे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी आला तालीम के लिए लंदन गए. ऐसे ही तो मुझे बताएं, हमारी यहाँ की जनरेशन थोड़ा डाइवर्ट होती है कि आइल्स कैसे करें, एजुकेशन कितनी रिक्वायरमेंट है, पैसा कितना चाहिए, अकाउंट में कितना होना चाहिए, तो बहुत सारे क्वेश्चन उनको डरा देते हैं. वो स्केर्ड इतने हो जाते हैं कि वो कहते हैं नहीं यार हम यहीं सही हैं. अब ओवर टू यू, आप क्या कहना चाहते हैं? फर्स्ट ऑफ सभी, I would like to thank you for inviting me to your show. I've seen your videos in which you talk about social causes and you're helping spread awareness among all other people and communities. So kudos to you. Wish you best of luck. I hope you continue to do what you're doing. Coming back to the topic, which is Canadian immigration, I'm a licensed immigration consultant based in Mississauga, Ontario. Anybody who wants to get in touch with me, they are more than welcome to do that. आपका जो क्वेश्चन है कि किस तरीके से आ सकते हैं, वेरियस वेज, ठीक है. टेम्पररी रेजिडेंस के लिए भी आप आ सकते हैं, परमानेंट रेजिडेंस के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो क्राइटेरिया है यू हैव टू मीट दैट क्राइटेरिया. सो फॉर पाकिस्तानी स्पेसिफिकली आई वुड से द बेस्ट वे दे कैन कम टू कैनेडा. लेट्स से दे डोंट हैव एनी कनेक्शंस and family sponsorship is not available to them, they can either apply for student visa, okay, and at the same time if they want to apply for permanent residence then they can apply under federal skilled worker program which is economic immigration. Okay, ठीक है. तो मैं, अगर आप इजाजत दें, मुझे 1 मिनट दें तो मैं ब्रेक डाउन कर सकता हूँ. श्योर. आप कैटेगरीज कीजिए कि हाउ कैन अप्लाई
اور who is because مجھے بار بار ڈائریکٹر اس بات کو مینشن کر رہے ہیں کہ یہ کوشچن کیا جائے کیونکہ کچھ لوگ ڈائیورٹ کرتے ہیں اور فیک لوگ ہوتے ہیں. ہمیں یہی نہیں سمجھ میں آتی کہ ہم جہاں پر ایک ہینڈسم اماؤنٹ پے کریں وہ ہمارے لیے کتنا ریلائبل ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں نا وہ ہمیں اتنا ڈاؤٹ فل کرتی ہیں کیونکہ جو لوگ پیرنٹس ہیں وہ اپنا ایک سیف منی اٹھا کے آپ کو دیتے ہیں تو وہ ڈاؤٹ میں رہتے ہیں کہ یہ کہیں ہمیں کوئی ڈیفالٹر تو نہیں ہے یا ہے یہ چیز ہے چیٹنگ تو نہیں کر رہے. تو اس کو بھی پلیز کیٹیگرائز کیجیے گا. اینڈ اوور ٹو یو. یس, اس کا سمپل آنسر میں سمرائز آپ کو کر دوں. اینی کنسلٹنٹ ہو از پرووائڈنگ سروسز ٹو یو اور اینی ایجنٹ اگر وہ لائسنس نہیں ہے تو اس کے پاس جانے کی ضرورت ہے. اوکے, یہ فرسٹ اسٹیپ. دیٹس دا فرسٹ اسٹیپ. کیونکہ اگر کوئی لائسنس نہیں ہے اٹس اے ریڈ فلیگ. دے کین ٹیک یور منی, رن اوے. کوئی چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہے. اوکے, میں فار ایگزامپل I'm a licensed consultant. So I'm licensed by CICC, which is College of Immigration Citizenship Consultants. اگر کچھ مس ہیپ ہوتا ہے, کچھ فائل کے اندر ٹھیک سے چیزیں نہیں ہوتی ہیں, then I'm liable to them. okay, CICC will question me کہ آپ نے یہ کیا ہے, کس طریقے سے کیا ہے. They'll ask me questions. Whereas if you're asking help from some agent, they can take the money. If anything happens, which is obviously unfortunate, اگر کچھ غلط ہوتا ہے تو وہ بھاگ سکتا ہے, آپ اس کو پکڑ بھی نہیں پاؤ گے, رائٹ. تو بہتر یہ کہ آپ کنسلٹنٹ کے پاس جائیں, جو کہ لائر کے پاس چلے جائیں, کنسلٹنٹ کے پاس چلے جائیں, ہو از لائسنسڈ. اور اس کو چیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جب سروس کے لیے جاتے ہیں ان کے پاس, آسک دیم فار اے لائسنس نمبر. اور میں طریقہ بتاؤں گا, CICC کی ویب سائٹ پہ آپ جائیں, یو کین پنچ ان دا لائسنس نمبر, اور اگر وہ سسپینڈیڈ ہے ڈونٹ ٹیک دا سروس. سر آپ نے تو بہت ایزی نہیں کر دیا. یہ صرف oh my god, CICC. اوکے, اس کو گوگل پہ آپ کریں اور اس پرسن کا جو ہے لائسنس چیک کر لیں, وہ آپ کو خود ہی کلیئر کر دیں گے. واو, زبردست. اور اگر لائسنس سسپینڈیڈ ہے ڈونٹ ٹیک دا سروس. اور اگر کچھ بھی نہیں آتا ہے اس لائسنس نمبر کو پنچ ان کرنے کے بعد, دیٹ مینس ہی از ناٹ ایون لائسنس. ڈونٹ ایون ٹیک دا سروس. یعنی کہ سیٹسفیکشن کے لیے کسی کا کہنا ضروری نہیں کہ کوئی آپ کو ریکمینڈ کرے, آپ گوگل سے پوچھ لیں, وہ بہت اچھا. کیونکہ یہ جو اسکیمسٹرز ہوتے ہیں یہ آپ کی جو لیک آف نالج ہے اس پہ کیپٹلائز کرتے ہیں, اویئرنیس نہ ہونا یہاں پہ. اور میں آپ کو ایک فن فیکٹ بتاؤں, زیادہ تر کنسلٹنٹس جو ہیں دے آر ناٹ بیسڈ ان پاکستان, دے آر بیسڈ ان کینیڈا. تو یہاں پہ بہت کم آپ کو لائسنس کنسلٹنٹ ملیں گے. اچھا, آپ سے میں کہوں گی میم جو ہے وہ کوشچن کریں گے, اس کے بعد میرا ایک ڈینجرس کوشچن ہوگا اور وہ ہوگا منی کا, وہ بعد میں کریں گے. پہلے میم کوشچن کرنا چاہیں گے. جی, آپ کیا بات سے پوچھنا چاہیں گے؟ مجھے اسٹوڈنٹس کی طرف سے ایک چیز پوچھنی تھی آپ کو, کہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کینیڈا جانے کے لیے آگے کیا ڈاکیومنٹس کی ضرورت ہو سکتی ہیں, اور کیا کوئی آئلس کی کوئی بینڈ کا لیول ہے جو ان کو کرنا ضروری ہے ضروری؟ بالکل ضروری ہے. آپ اگر اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں, رائٹ ناؤ دس از ناٹ دا بیسٹ ٹائم. اچھا, اسپیشلی اف یو ہیو نو ٹریول ہسٹری, آپ نے کبھی ٹریول نہیں کیا ہوا, ڈونٹ اپلائی فار اسٹوڈنٹ ویزا. لیکن اگر آپ نے کرنا ہے ان اینی کیس, بیکاز جو پیسے آپ پے کریں گے وہ ریفنڈ ہو ہی جائیں گے آپ کو, تو اگر آپ نے کرنا ہے, یس آئلس از امپورٹنٹ. آپ کو ایڈمیشن لیٹر چاہیے ہوتا ہے وہاں کے انسٹیٹیوٹ سے. ہر انسٹیٹیوٹ جو ہے ایلیجیبل نہیں ہے, یہ بھی آپ کو کنسلٹنٹ انفارمیشن دے گا کہ کس انسٹیٹیوٹ میں آپ نے اپلائی کرنا ہے. سو یو ہیو ٹو بی مائنڈفل آف آل دیز تھنگس. آپ کو آئلس تو کرنا ہی کرنا, یو نو. اگر کوئی کہہ رہا ہے وداؤٹ آئلس کے, گڈ لک ود دیٹ. اسٹوڈنٹ ویزا اور وزٹر ویزا, یہ دو پرٹیکولر ایسی اپلیکیشنز ہیں ٹیمپرری ریزیڈنسی کیٹیگری میں جس میں ریجیکشن ریٹ بہت ہائی ہے. سو یو ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. اور اگر میرے سے اینی بڈی گیٹس ان ٹچ ود می, میں ان کو ایکسپلین کر سکتا ہوں. دیر از اے کسٹمائز چیک لسٹ, آئی کین شو اٹ ٹو دیم کون سے ڈاکیومنٹس چاہیے. اب اس بریف سے پروگرام میں سارا کچھ میں نہیں ایڈ کر پاؤں گا. which means that students go for counselors as well to get to know کہ کون سی یونیورسٹیز میں, اس کی جگہ آپ کنسلٹنٹ سے بھی رجوع کر لیں تو آپ بھی بتا دیں گے کہ کون سی یونیورسٹیز میں at least I can get them in touch with somebody who's going to be able to help them, right? Immigration consultant آپ کو یہ بتا پائے گا کہ آپ اگر ایک پرٹیکولر انسٹیٹیوٹ میں اپلائی کر رہے ہیں تو وہاں کا جو کاؤنسلر ہے وہ آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. سو بیسٹ از ٹو ڈائریکٹلی گیٹ ان ٹچ ود دیم. میں آپ کو صرف امیگریشن کے پروگرامس کے بارے میں بتاؤں گا. آئی ایم ناٹ گونا چوز کہ کون سا پروگرام آپ کو لینا چاہیے. اچھا جی, شہنزہ بھی بات کریں گے, بات بھی کرے گا. بعد اجازت ایک چھوٹی سی بریک لے لیں. اوکے, پھر کنٹینیو کرتے ہیں, لیتے ہیں یہاں پر شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس سبھی کے ساتھ.
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद वीनस में एक बार फिर मैं खुश आमदीद कहती हूँ. बात कर रही हूँ कि वो जो लोग पाकिस्तान से बाहर तालीम हासिल करना चाहते हैं वो क्या प्रोसीजर फॉलो कर सकते हैं. इसी से रेलेवेंट हमने एक खूबसूरत सेगमेंट क्रिएट किया है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस हो. तो मैं अपने मेहमान को दोबारा उनकी मशकूर हूँ, बड़ी अच्छी उर्दू में बात कर रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ, तो मैं उनकी थैंकफुल हूँ कि वो हमारे गुड मॉर्निंग विद वीनस का हिस्सा बने. तो एक बार फिर इबाद भट्टी, कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट. सर आपको एक बार फिर खुश आमदीद. सवालात की बम्बार हो रही है, मेरी प्यारी बहन भी कर रही है, मैं भी कर रही हूँ, और हमारे लोग भी जो क्वेश्चन करें मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करी हूँ. सर बहुत सारे लोग फेक होते हैं, जैसे आपने एक इंडिकेशन की कि उनको आप गूगल पे सर्च कर लें ताकि पता चल जाए कि रिलायबल है. कुछ लोग ऐसे इंस्टीट्यूट आइल्स के झांसे में देखे कि आइल्स कीजिए देन हम आपको आउट ऑफ कंट्री लेके जाएंगे, ऐसे लोगों को क्या हम रिप्लाई कर सकते हैं? आइल्स के जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी कोई जुरिस्डिक्शन नहीं है कि वो लीगल सर्विसेज प्रोवाइड करें. क्योंकि जब कैनेडियन इमिग्रेशन की किसी भी एप्लीकेशन के लिए आप अप्लाई करते हैं, बेसिकली इट्स अ लीगल एप्लीकेशन. ठीक है ना, यू नीड समबडी हु इज फ्रॉम द बैकग्राउंड हु कैन प्रोवाइड सर्विसेज. अगर आइल्स का कोई इंस्टीट्यूट इस तरीके से आपको ऑफर कर रहा है, चेक करें अगर वो लाइसेंस है. मैंने पहले भी कहा कि अगर उनके पास लाइसेंस नंबर है एंड दे आर एफिलिएटेड विद अ कंसल्टेंट, और इफ दे आर वर्किंग फॉर सम एजेंट, or if they are working for some consultant as an agent, then that's different. और agent को भी आपने सारी information नहीं देनी होती. You have to be directly in touch with the consultant. agent का काम नहीं है कि वो आपकी application को submit करे या पैसे charge करे. अच्छा. जो licensed consultant है आपने directly उसी को पैसे pay करने हैं, उसी के साथ interaction करना है, उसी के साथ consultation करना है. Okay. तो अगर agent आपको consultation दे रहा है, that's a red flag. Don't go for it. आप एजेंट को कहें कि मुझे डायरेक्टली कंसल्टेंट से बात करनी है. ही इज द वन हु इज गोना टेक केयर ऑफ द होल केस टॉप टू द बॉटम. और अगर कोई आइल्स का इंस्टीट्यूट इस तरीके से कह रहा है, अगेन अनलेस दे आर लाइसेंस्ड, ओके, डोंट टेक दिस सर्विस. फिर उनका भी लाइसेंस चेक कर लेना चाहिए. उनका लाइसेंस नंबर आप चेक करें CIC के पास जाके ताकि आप सेटिस्फाई हो जाए. ताकि आप सेटिस्फाई. मैं सिस्टर आप क्वेश्चन करें बात भट्टी से. जी मुझे आपसे ये पूछना है कि स्टूडेंट्स जब चाहते हैं वहाँ पढ़ने के लिए, उसके बाद उनको होता है कि वहीं हमें जॉब भी मिल जाए और एक अच्छी लड़की मिल जाए. हाँ वैसे ये भी है. तो कि मतलब ये क्या है कि वहाँ अगर शादी करके भी रुक सकते हैं या जॉब मिल जाती है? अगर तो आप वैसे इनके दो सवाल बड़े, जो अगला के ना बड़ा मासूमाना सवाल है. जी स्टूडेंट वीजा पे अगर आप जा रहे हैं, गिवन दैट यू फिनिश योर एजुकेशन 2 साल के लिए 3 साल के लिए, उसके बाद आपको वर्क परमिट मिल जाता है. ठीक है, वो वर्क परमिट आपको एक ही दफा मिलेगा. सो मेक श्योर यू यूज इट एट द राइट टाइम, क्योंकि बार बार वो पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट आपको नहीं मिलता है. तो 2 साल की एजुकेशन आपने ली है, आपको वर्क परमिट मिल जाएगा, यू कैन स्टे देयर. बट एट द सेम टाइम आपने क्या करना है कि गेट सम वर्क एक्सपीरियंस, ताकि आपको PR के लिए क्वालिफिकेशन मिल सके. PR इज लाइक अ ग्रीन कार्ड. जैसे आपका ग्रीन कार्ड अमेरिका में होता है, इस तरीके से कनाडा के लिए PR कार्ड होता है. तो अगर आपने परमानेंटली वहां पे रहना है, देन यू हैव टू फिनिश योर एजुकेशन एज अ स्टूडेंट, गेट योर वर्क परमिट, गेन सम वर्क एक्सपीरियंस, एंड देन अप्लाई फॉर अ PR. इफ यू क्वालिफाई फॉर अ PR, यू विल गेट एन इन्विटेशन. वो एक तरीका है. आप बेसिकली यू पुट योर एप्लीकेशन इन द पूल ऑफ कैंडिडेट्स, एक्सप्रेस एंट्री उसको कहा जाता है. और इसमें अगर आपका स्कोर मैच करता है IRCC के लेवल, इनके ड्रॉज होते रहते हैं एवरी फ्यू मंथ्स, एवरी फ्यू वीक्स, यू नेवर नो कि स्कोर क्या होगा. सो अगर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन इतनी है एंड लेट्स से स्कोर को मीट कर रही है, you will receive an invitation to apply for a PR. अच्छा, एक और इबाद भट्टी आपसे ये पूछना चाहूंगी, कुछ लोगों के रिश्तेदार रिलेशनशिप जो होती है, कोई कजन्स होते हैं, बहन भाई होते हैं, अगर वो आउट ऑफ कंट्री में हो तो वो प्लस पॉइंट एक पर्सन के लिए कितना काउंटेबल होता है? प्लस पॉइंट ये है कि आपको कुछ पॉइंट्स मिल जाते हैं फॉर एक्सप्रेस एंट्री. अगर आपका लेट्स से वाइफ है, शी कैन स्पॉन्सर यू, हस्बैंड है, दे कैन स्पॉन्सर यू, कॉमन लॉ है तो भी आपको स्पॉन्सरशिप मिल सकती है. अगर आपका कोई बच्चा अब्रॉड है और आप पेरेंट हैं यहाँ पे, तो आपको पेरेंट स्पॉन्सरशिप में आप क्वालिफाई कर सकते हैं. अगर मेरी सिस्टर जैसे कनाडा में, मैं अक्सर जिक्र करती हूँ, कभी ईद होती है, अच्छा समीना बाजी ऐसे याद आ रहा है, इस तरह की गुफ्तगू मैं लाइव में करती हूँ. हमारी सिस्टर एक एबटाबाद में है तो मैं उनका भी जिक्र कभी कुछ कर लेती हूँ, क्योंकि जब कोई परदेश की बात आती है तो याद आ जाते हैं. तो मुझे बताएं, अगर हमारी सिस्टर वहाँ पर मौजूद है तो हम कैसे उनको अप्रोच देखिए, आपकी अगर सिस्टर हैं, अनफॉर्चुनेटली सिबलिंग्स की स्पॉन्सरशिप पॉसिबल नहीं है, अनलेस के आपकी मदर जो है she passed away and you are 18 years of age. अच्छा, ठीक है. और उसके अंदर भी
یہ ہوتا ہے کہ لیٹس سے آپ کا کوئی پیرنٹ اویلیبل ہے, آپ پیرنٹ کو اسپانسر کریں گے اور ساتھ میں یو ایز اے سبلنگ یو کین اکمپنی دیم بیکاز یو آر انڈر ایج. ٹھیک ہے نا. ابھی فی الحال اگر لیٹس سے آپ ایکسپریس انٹری میں اپلائی کرتے ہو تو آپ کو کچھ پوائنٹس مل جائیں گے کیونکہ آپ کی سسٹر وہاں پر بلڈ ریلیشن کاؤنٹ کرے گا بس تھوڑا سا. اچھا کچھ کنٹریز کبھی کبھی ڈفرینٹ کنٹریز کے وہ نکلتے ہیں اور پتہ نہیں اب کیا بولوں گی آپشن نکلتے ہیں یا کیٹیگریز کہ بھائی یہ اب ہونے والا ہے اب اپلائی کریں. ٹھیک ہے, تو بریک 1 منٹ رہ گیا تو میں سوال کرنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ کبھی جیسے ایک آپ کینیڈا میں ایک کنٹری ہے اسکچون آئی تھنک پروونس ہے آئی تھنک, وہ بہت کول بہت زیادہ برفیلا ہے, لوگ کہتے ہیں اتنا مشکل ہوتا ہے کہ وہاں رہنا, تو کچھ آپشن نکلتے ہیں تو بہت سارے لوگ پھر اپلائی کرتے ہیں اپروچ کرتے ہیں. ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ کنٹری نے یہ ایک فیورز دیے تو ہم کیا ہر وقت نیٹ آن کر کے دیکھیں یا کوئی ایسی چیز ہمیں کیسے اپروچ ہو؟ Unfortunately you have to be on your toes. Okay. آپ کو you have to be active because these programs they come and go like this on a snap of a finger. آپ کو پتہ بھی نہیں چلنا. اس طرح کے کوئی ایزی پروگرام جب آتے ہیں نا وہ مارکیٹ میں ہاں تو you have to be very very vigilant. آپ کا پروگرام جب آئے گا اور اگر آپ اس میں کوالیفائی کر رہے ہیں apply for it. Get in touch with a consultant. جب بھی آپ کو consultant کی ضرورت پڑتی ہے because they are up to date. So اگر آپ کا profile match کرتا ہے consultant is going to contact you. He'll say کہ you know this is the program which can help you immigrate to Canada. اب سسکا چوان کی جو آپ نے بات کی ہے یہ اب وہاں پہ بھی ریسٹرکشنز آ گئی. ٹھیک ہے, پہلے پی این پی وہاں پہ ایزی تھا لیکن اب وہاں پہ بھی ریسٹرکشنز ہیں. پہلے ان کو ضرورت تھی اب انہوں نے بولا بس ختم ہو گیا. امیگرینٹس بہت زیادہ آ گئے 1.2 ملین سے اباؤٹ لاسٹ ایئر تھے. تو there is anti immigration sentiment in Canada. تو وہ اس لیے بھی ہے کیونکہ بہت سارے امیگرینٹس آ گئے وہاں پہ. But that's fine. That should not hold you back from applying for immigration to Canada. اگر آپ کوالیفائی کرتے ہیں apply for it. Best way کوئی بھی پروونس آپ کا کوئی اچھا پروگرام نکالتا ہے stay in touch with a consultant so that they can keep you posted. Okay, بات اجازت ایک چھوٹی سی بریک لیں اور اس کے بعد سسٹر بریک کے بعد آپ نے کوسچن کرنے اور پھر ان کے بعد میں کوسچن کروں گی. یہ جو ریفیوجی کیسز ہوتے ہیں اکثر لوگ اس پاکستان کو چھوڑنے کے لیے ایک ایسا ان کی نظر میں تو لیگل وے ہوگا میں بھی, لیکن میں اس پہ بات کروں گی. لیتے ہیں شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین گڈ مارننگ ود وینس میں سبھی ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہے اور بات کریں ہم امیگریشن کیسے کی جائے اور باہر ملک میں تعلیم کیسے حاصل کی جائے ان پر بھی بات کریں اور وہ لوگ جو یہاں سے باہر ملک چلے جاتے ہیں. لیٹس سی, لیکن میں چاہوں گی کیونکہ عباد بٹی خود کینیڈین امیگریشن کنسلٹنٹ ہیں اور کچھ باتوں پہ وہ خود بھی روشنی ڈالنا چاہ رہے ہیں تو میں چاہ رہی ہوں ان کی طرف. اوور ٹو یو. ایک بار پھر خوش آمدید. آپ کچھ کیٹیگرائز کرنا چاہ رہے تھے, میں چاہوں گی اس کے اوپر ذرا بات کیجیے. جی, میں کیٹیگرائز اس لیے کرنا چاہ رہا تھا بیکاز یہاں پہ بہت سارے مسکنسیپشنز ہیں. لوگ جو کویشچنز کرتے ہیں وہ رینڈم بھی ہوتے ہیں سم ٹائم. سو لیٹ می جسٹ پٹ ایوری تھنگ ان پرسپیکٹو. دیر آر 3 types آف کیٹیگوریز. ٹھیک ہے, پرائمرلی ایک ہوتی ہے اکنامک امیگریشن, ایک ہوتی ہے فیملی اسپانسرشپ اور ایک ہوتی ہے ٹیمپرری ریزیڈنس. ٹیمپرری ریزیڈنس ایز دا نیم سجیسٹ اس کے اندر فال کرتا ہے وزٹر ویزا, اسٹوڈنٹ ویزا اینڈ ورک پرمٹس. ٹیمپرری کا مطلب ہے آپ نے جانا ہے اپنا فار اے پرٹیکولر پیریڈ آف ٹائم, یو ول بی دیئر, اسپینڈ سم ٹائم اینڈ کم بیک. اس کو آپ چینج بھی کر سکتے ہیں انٹو اے پی آر.
لیکن that's a separate debate. For that you need somebody who's professional. لیکن پھر اس کے بعد آ جاتا ہے فیملی اسپانسرشپ, اس کے اندر آتی ہے اسپاؤزل اسپانسرشپ, کامن لا اسپانسرشپ, پیرنٹ اسپانسرشپ, چائلڈ اسپانسرشپ. یہ پی آر کے پروگرامز ہیں جس میں چاہتی ہوں آپ اس کیمرے پہ دیکھ کے بات کریں, اچھا, اور لوگوں ناظرین بھی آپ کو اچھی طرح فالو کریں. تو یہ پی آر کے پروگرامز ہیں فیملی اسپانسرشپ کے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آتی ہے ایک اور کیٹیگری وچ از اکنامک امیگریشن. اس کے اندر بھی بہت ساری آ جاتی ہیں ڈویژنز, لیکن میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ پاکستانی لوگوں کو ہیلپ کرے گا جو کہ وہاں پہ کامن مین ہے جو آنا چاہتا ہے. بزنس امیگریشن بھی اکنامک امیگریشن میں فال کرتی ہے, لیکن بزنس امیگریشن از اے سیپریٹ بیسٹ آل ٹوگیدر. It's not everybody's cup of tea, so I'm only going to talk about something which is going to help a common man over there. So federal skilled worker program ہے جس کے اندر لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. وہ بیسڈ ہوتا ہے, پوائنٹ بیسڈ سسٹم ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیٹس سے آپ ینگ ہیں, ایجوکیٹڈ ہیں, آپ کے پاس بیچلرز ہے, ماسٹرز ہے, پلس آپ 29 سے بلو ہیں, پلس یو ہیو ورک ایکسپیرینس, پلس یو آر ویری پروفیشینٹ ان انگلش اور فرینچ. ان دیٹ کیس آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ایکسپریس انٹری کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں انڈر اکنامک امیگریشن, اور ایکسپریس انٹری از فری آف کاسٹ. اگر آپ شور نہیں ہے کیسے اپلائی کرنا ہے, دیٹس ویئر وی کم ان, وی کین ہیلپ یو ود دیٹ, بٹ یو کین ڈو اٹ آن یور اون ایز ویل. اٹس فری آف کاسٹ. آپ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں ان دا پول آف کینڈیڈیٹس, اور آپ کی پروفائل ویلڈ رہے گی فار دا نیکسٹ 12 months. سو ان دیٹ ٹائم پیریڈ if you receive an invitation to apply for PR, you can apply for a PR. ٹھیک ہے نا. So یہ بیسٹ طریقہ ہے. جو آپ نے ایک میرے بات بڑی پوائنٹ کیا, پتہ نہیں اس کو ذرا کلیئر کیجیے گا, پھر میری پیاری بہن بھی کوشچن آپ سے کریں گی کہ اگر کوئی فارم فل کرتا ہے آن لائن, کیا اس وقت اگر اس کو نہیں فیسیلیٹیٹ کیا جاتا, کیا اس فارم کو نیکسٹ ٹائم پہ بھی اپروچ اس کو مطلب ریوائیو ہو سکتی ہے, کیا نہیں ہو سکتی؟ اگر آپ نے کوئی فارم مس کر دیا تو آپ کی اپلیکیشن تو کمپلیٹ ہوگی نہیں. اچھا, اوکے. تو آپ نے فارم سارے کے سارے صحیح طریقے سے فل آؤٹ کرنے ہیں. ایک بھی فارم اگر آپ کا مسنگ رہ جاتا ہے فار سم ریزن, اب تو سب کچھ آن لائن ہے, تو وہ آن لائن سسٹم ہی آپ کو کہہ دے گا کہ یہ فارم از مسنگ, سو یو ہیو ٹو ڈو دس فارم ان آرڈر ٹو سبمٹ دی ایپلیکیشن. اینڈ سم ہاؤ اف یو مینج ٹو سبمٹ دی ایپلیکیشن اینڈ دیٹ فارم از مسنگ, یور ایپلیکیشن کوڈ بی ریجیکٹڈ. اوکے, بات بٹی آپ نے بہت زیادہ ہمیں ماشاءاللہ ایسی نالج. میں سچ بتاؤں ابھی شیز بھی یہ کہہ رہی تھی کہ بہت سی ساری باتیں ہماری نالج میں نہیں تھی. آپ آئے ہیں تو بہت ساری اویئرنیس جنریٹ ہوئی ہے, لیکن آپ آف کورس 1-2 دن بعد واپس چلے جائیں گے. میں تو چاہ رہی تھی کہ ہر ویک کا ایک سیشن بناتے ہیں ہم, کہ ہم آپ کے ساتھ ایک اچھا پروگرام کریں. ایک اور بات کہ میں آپ کو آف کورس آپ تو چلے جائیں گے 1-2 دن بعد, تو آپ کو کیسے لوگ اپروچ کریں, فیس بک پہ کیسے جائیں, آپ سے کیسے انفارمیشن لیں؟ دیکھیے میرے بزنس کا نام ہے ہائی فائیو امیگریشن سولوشنز. اگر آپ گوگل پہ جائیں گے, آل یو ہیو ٹو ڈو از ٹائپ ہائی فائیو امیگریشن سولوشنز, میری پوری پروفائل وہاں پر آ جائے گی. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم سم ویئر آن دا اسکرین یو کین سی مائی ای میل ایڈریس, مائی ویب سائٹ وچ از www.high5immigration.com. آپ میرے کو اپروچ کر سکتے ہیں. ایک فری آف کاسٹ سولوشن ہے کافی سارے لوگوں کے لیے. You can go to my website and in the tabs there is a free evaluation form. Fill it out and submit it. It's only going to take you 5 to 10 minutes. Fill it out and submit it, and within the next 24 to 48 hours we're going to get back to you. We'll let you know what are the options available for you to apply for PR. Good. Shez, آپ کوئی question کرنا چاہیں گے؟ Students while studying in Canada, can they actually work part time? They can work part time, yes. Because آپ نے بولا نا کہ ورک ایکسپیرینس ہونا چاہیے تو ٹو میک شیور کہ ان کو کام مل جائے بعد میں. جی یہ بڑا اچھا امپورٹنٹ, یعنی یہ پوچھا جا رہی ہے کہ ایجوکیشن کے ساتھ کوئی جاب بھی کر سکتے ہیں, الاؤ ہے, کنسٹرکشن ہوتی ہے. Yes, you can work, لیکن that work experience will not be counted towards your permanent residence application. Okay. جی تو جو ورک ایکسپیرینس آپ ایجوکیشن فنش کرنے کے بعد لیتے ہیں on PGWP, which is post graduate work permit, وہی کاؤنٹ ہوتا ہے towards PR. Okay, so this is a very important information. اچھا, ایک بڑی امپورٹنٹ کوسچن وہ یہ کہ ہم کب یہ محسوس کرتے ہیں یا ہمیں کب اپروچ کرنا چاہیے جو اپنی تعلیم کو, کہ کچھ لوگ کہتے ہیں اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر ملک ہم چلے گئے. یہ اعلیٰ تعلیم کا میجرنگ کیا ہے؟ میٹریکولیشن, انٹر, ایف ایس سی, پری میڈیکل, پری انجینئرنگ, گریجویشن اینڈ ایم ایس سی, ایم اے. اس کا آنسر بعد بیٹی ہمیں دیں گے
आफ्टर ब्रेक। सर एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, यहाँ आएंगे शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद वीनस सभी के साथ। वेलकम अगेन। और हम बात कर रहे हैं कि इमिग्रेशन कैसे किया जाए, अप्लाई कैसे किया जाए। बहुत सारी बातें हो रही हैं, मैं टाइम ज़ाया किया बिना अपने एक बार फिर अपने गेस्ट को खुशामदीद कहती हूँ। ये बात बेटी मैंने क्वेश्चन किया था ब्रेक से पहले और मैं चाहूंगी शॉर्ट में उसका आंसर दें, और एक और जो क्वेश्चन है जो आपने कहा था वो मैं बताना चाहूंगा, उसके ऊपर भी आप रोशनी डालें। पहले ही बताएं कि एजुकेशन कौन सा लेवल है, मैट्रिकुलेशन और सब स्टेप बाय स्टेप। देखिए अगर आपने स्टूडेंट वीजा के लिए जाना है देन द बेस्ट इज टू अप्लाई आफ्टर बैचलर्स। आप बैचलर्स के बाद भी अप्लाई कर सकते हैं। आप अपना जो यहाँ पे पाकिस्तान में कहा जाता है इंटर करने के बाद भी अप्लाई कर सकते हैं। ऑल यू नीड इज एडमिशन लेटर। सो एडमिशन लेटर अगर आपको मिला हुआ है फ्रॉम एनी कॉलेज यूनिवर्सिटी और वो ऑथेंटिक है लेटर, आपका ऑथेंटिक इंस्टीट्यूट ने आपको दिया है, अप्लाई फॉर इट, लेट्स सी व्हाट हैपेंस। यानी कि हम ग्रेजुएशन के बाद बेस्ट टाइम वही आपके पास, बिकॉज बैचलर्स के बाद जब आप अप्लाई करते हैं तो आपके पॉइंट्स ज्यादा बन सकते हैं इन द पूल ऑफ कैंडिडेट्स फॉर पीआर, बिकॉज अल्टीमेट गोल तो आपका परमानेंट रेजिडेंस है ना। क्योंकि कुछ लोग जाते हैं वहां पे, बेयरली मैंने देखा हो कि कोई स्टूडेंट एजुकेशन लेने के लिए गया और फिर वापस आ गया हो। ज्यादातर कहते हैं कि हमें पीआर चाहिए। ओके अच्छा, इनका भी एक शॉर्ट क्वेश्चन है, फिर आपने एक स्टोरी शेयर करनी है। जी सर, आप क्या पूछना चाहेंगे? स्टूडेंट्स जब एक बार अप्लाई करते हैं तो उसके बाद कितना प्रोसेस में टाइम लगता है? ड्यूरेशन ऑफ टाइम क्या? देखिए ड्यूरेशन ऑफ टाइम चेंज होती रहती है, इट कीप्स चेंजिंग। द बेस्ट यू कैन डू इज गो टू CIC's वेबसाइट। उसका मैं आपको ब्रीफ एक कोड वर्ड बता देता हूँ, CICC प्रोसेसिंग टाइम। गूगल पे टाइप करें, पहला लिंक आएगा, क्लिक ऑन इट और उसके ऊपर आप चेक कर लें ड्रॉप डाउन के अंदर आपने स्टूडेंट के लिए अप्लाई किया है, फ्रॉम विच कंट्री, ये भी डाल दें, इट विल गिव यू द टाइम। The reason why I cannot give you specific time frame is because it keeps changing all the time. अच्छा, yeah, good. So अच्छा ये तो इनको समझ में आ गया। हाँ। अब आपने वो बताया ना वो हुआ क्या था, वो मैं कह रही हूँ टाइम ना खत्म हो जाए। जी मैं ये उन लोगों के लिए बताना चाहता हूँ जो कि अनऑथराइज्ड वीज़ा कंसल्टेंट्स के पास जाते हैं। रिसेंटली मेरे पास पाकिस्तान में ही एक साहब आए, उन्होंने कहा कि मैंने कनाडा के लिए अप्लाई करना है, मेरे बेटे ने अप्लाई करना है, व्हाट टू डू। तो मैंने सारा उनका बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन लिया। उन्होंने कहा मैंने रोमानिया के लिए अप्लाई करना था, $40,000 बोला कंसल्टेंट ने। देन बल्गेरिया, सो मेनी कंट्रीज। फॉर कनाडा उसने कहा कि मुझे 1 करोड़ की पेमेंट का कहा गया। एंड आई वाज लाइक ओके, यू नो समथिंग इज ऑफ हियर। तो फिर जब उन्होंने मेरे से पूछा कि आप कितना बता रहे हैं, मैंने कहा देखें इफ़ यू मीट द क्राइटेरिया 8 से 10 लाख में भी हो जाएगा इन पाकिस्तानी रुपीस। एंड ही वांटेड मी टू रिपीट दैट फिगर क्योंकि ही वाज़न्ट श्योर। उन्होंने कहा रियली 8 से 10 लाख। एंड देन ही टुक आउट हिज कैलकुलेटर, उन्होंने कहा इधर टाइप करके बताएं। ओह माय गॉड, ही वाज़न्ट श्योर बिकॉज़ वो सैटिस्फाई नहीं हो पा रहा, शॉकिंग हो गया ना। बिल्कुल, वो क्योंकि अब तक जितने कंसल्टेंट्स के पास गए थे सब ने इतना बड़ा नंबर बताया तो वो परेशान थे। और जब मैंने उनको बताया कि अगर आपका बेटा क्राइटेरिया मीट करता है तो आपने गवर्नमेंट फी पे करनी है, प्रोफेशनल फी पे करनी है, और अगर आपकी एप्लीकेशन थ्रू हो जाती है गुड फॉर यू, इट डजंट टेक दैट मच। आपने फेक जॉब क्यों क्रिएट करना है? और अगर कोई आप, और जो अनऑथराइज्ड एजेंट होते हैं वो ज्यादातर आपको फेक जॉब का कहते हैं कि आप फेक जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उसके लिए 30,000 40,000 सो ऑन एंड सो फोर्थ। अच्छा अब हमारे पास ये बात बैठी रह गई 2 मिनट में चाहती हूँ। शायद आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच इतने मेरे साथ ज्वाइन करने का।
اور آپ کے ساتھ ایک اچھا بڑا پروگرام بھی کرنا ہے. دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ. اور جاتے جاتے یہ بات آپ میں چاہوں گی یہ کیمرہ ہے اینڈ آپ لوگوں کو میسج دیں, جسٹ یو ہیو 1 منٹ اینڈ آپ کو اپروچ کیسے کر سکتے ہیں وہ آپ فیس بک بتا دیں. جی فرسٹ تھنگ فرسٹ, اگر آپ کو امیگریٹ ہونا ہے, I'm not saying hire me, you can hire anybody who you like. Make sure the person is authorized, they are licensed, and if somebody is not licensed, don't go with that individual. زیادہ consultants Canada میں ہیں, they are not based in Pakistan. So اگر میں نے آپ کو جیسے شروع میں پروگرام میں بتایا لائسنس نمبر جو ہے وہ ضرور چیک کریں CICC کی ویب سائٹ پہ. لائسنس سسپینڈڈ ہے یا کینسلیشن ہوئی ہوئی ہے, ڈونٹ گو ود دیٹ کنسلٹنٹ. دیٹس نمبر 1. نمبر 2, آپ نے اگر میرے ساتھ ٹچ میں آنا ہے تو میری ویب سائٹ ہے www.high5immigration, high HIGH number 5 immigration.com. If you want free consultation, best آپ یہ کر سکتے ہیں کہ free assessment form کو fill out کریں. With it, it's only going to take you 5 to 6 minutes. Submit kar dein, and within the next 24 to 48 hours, I'll get back to you, or somebody from my team is going to get back to you, and we will let you know کہ آپ کتنا qualify کر سکتے ہیں, کس پروگرام میں qualify کر سکتے ہیں. So this is the message I have for all of you. نمبر وہاں پر ہے, اور آپ نے اگر مجھے کوئی اپنی کسٹمائز کوئی پرسنل اس طرح کی کوئی سوال کرنے ہیں تو آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں contact@high5immigration.com. گڈ, ویری گڈ. شنجے تھینکس فار کمنگ بین شو. اینڈ ایک بات بٹی آپ کو کیسا لگا؟ آپ تو چلے جائیں گے نا کل پرسوں, اس لیے مارننگ شو میں آنا کیسا لگا؟ میرے کو لگ رہا ہے مجھے کل بھی آنا چاہیے. اور اگر آپ یہی ہوتے تو اس وقت میرے مارننگ شو کو اتنے سارے لوگ دیکھ رہے ہیں, بہت سارے لوگ اور چینل دیکھ رہے ہیں, آپ کو بہت سارے لوگ اپروچ کر رہے ہوتے لیکن آپ اویلیبل نہیں ہوں گے. یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہو گئی ہے. تھینک یو سو مچ اگین. خوش رہیں, آباد رہیں, آپ جائیں اور انجوائے کریں اور بہت سارے لوگوں کو گائیڈ کریں تاکہ لوگوں کو فیسیلیٹیشن مل سکے آپ کے تھرو. اور جی ناظرین, اپنا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ.